बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सही बुखारी की एक छोटी सी हदीस है। मैं हमेशा से उस पर वीडियो बनाता आया हूँ और बनाता रहूँगा। वजह मैं आपको बताता हूँ, असल में मसला क्या है। मसला ये है कि नमाज हमने 5 वक्त, मर्द हो या औरत हो, हमने पढ़नी ही पढ़नी है। अब मसला है कि नमाज हमारी कबूल हो रही कि नहीं हो रही, ये तो अल्लाह को पता है, हम जिस तरह पढ़ रहे हैं। लेकिन नमाज अगर हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक पढ़ेंगे तो ही कबूल होगी ना, वरना कैसे। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक कैसे पढ़ेंगे, कैसे पढ़ा होगा तो पढ़ेंगे ना। अगर हमने पढ़ा नहीं है और सिर्फ सुना है, तो सुनने में हो सकता है गलती हो, या जो बता रहा है उसकी कंफर्मेशन कहाँ है। तो खुद पढ़ना पड़ेगा सबसे पहले। ठीक हो गया। अब ये नमाज में सूरत फातिहा का मसला ऐसा है कि इसके पीछे ना बहुत ही प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम किस सेंस में कि लोग जो हैं वो फातिहा को पढ़ते ही नहीं है। पहले मैं हदीस आपको सुना दूं, हदीस का नंबर भी दे रहा हूं मैं आपको, कंफर्म करें, श्योर हो जाएं। दिल मानता है अल्लाह से दुआ करें ताकि आपकी नमाज तो कबूल हो ना। क्योंकि हदीस में आया है कि सल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली, नमाज इस तरह पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते हुए देखा है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है। ठीक हो गया। अब वो हदीस कौन सी है, उसका नंबर है 756। ला सलाता लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहतिल किताब, जिसने सूरत फातिहा नहीं पढ़ी, जिसने फातिहा नहीं पढ़ी उसकी नमाज ही नहीं हुई। मैं झूठ बोल रहा हूँ तो आप कंफर्म कर लें। अगर देख के भी आप नहीं उस पर अमल करेंगे तो आपकी मर्जी है, हिसाब तो वही देना है ना जिस पे अमल करेंगे। अच्छा, अब इस हदीस के मुताबिक जिसने फातिहा नहीं पढ़ी उसकी नमाज ही नहीं हुई, तो फिर हमें तो फातिहा पढ़नी पड़ेगी। सूरत फातिहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन लाजमी पढ़नी पड़ेगी। अच्छा, अब मसला ये है कि हमें कहाँ पढ़नी है और कहाँ नहीं पढ़नी। मसला तो यही है ना, इसका इनकार नहीं है, लेकिन पढ़ना कहाँ है हमने। अब हमारे 3 किस्म के भाई हैं, नमाजी भाई हैं। एक वो हैं जो बिल्कुल ही नहीं पढ़ते, अगर जमात में हैं, इमाम के पीछे हैं, वो कहते हैं जी इमाम साहब पढ़े हैं। एक तो जब कुरान पढ़ा जाए तो आप खामोश रहें, और जब जो जोहर असर होता है, सिर्री जो नमाज होती है खामोशी वाली, उसमें भी इमाम साहब पढ़ रहे हैं। सवाल, अगर इमाम साहब पढ़ रहे हैं सूरत फातिहा, जोहर असर की बात कर रहा हूँ, अभी अभी रहने दे, बाकी फजर मगरिब इशा रहने दे। अभी इसमें अगर इमाम साहब पढ़ रहे हैं, सूरत फातिहा पढ़ रहे हैं, आप खामोश खड़े हैं कि फातिहा पढ़े इमाम साहब, तो इमाम साहब बाकी नमाज भी तो पढ़ रहे हैं ना। रुकू में गए सुबहान रब्बियल अज़ीम नहीं पढ़े क्या, समी अल्लाहु लिमन हमिद कौम में नहीं पढ़े, सजदा में सुबहान रब्बियल आला नहीं पढ़े, अत्तहियात नहीं पढ़े, पढ़ रहे हैं ना। तो फिर वहां पर भी आप खामोश रहे ना पूरी नमाज में कि वो पढ़ रहे हैं। लॉजिक लॉजिक भी तो इस्तेमाल करें ना थोड़ी सी, चाहे आप पढ़े लिखे हैं या नहीं हैं। एनी हाउ, अच्छा, वो खामोश रहते हैं। दूसरे हमारे भाई हैं, वो क्या करते हैं, जोहर असर में पढ़ते हैं और फजर मगरिब इशा में नहीं पढ़ते, क्योंकि इमाम साहब किरात कर रहे हैं, तो आपने खामोश रहना है। अच्छा, तीसरे हमारे भाई हैं जिन्होंने, मुझे उम्मीद है उन्होंने पढ़ा होगा, कंफर्म किया होगा, और उसके बाद वो चाहे फजर हो, जोहर हो, असर हो, मगरिब हो, इशा हो, बाजुमात नमाज है, इमाम के पीछे है, या इमाम के पीछे है, ऊंची आवाज़ में किरात हो रही है फजर मगरिब इशा, ओके, नहीं तो जोहर असर बगैर ऊंची किरात में हो रही है नमाज, वो पढ़ते ही पढ़ते हैं। अब मसला कहाँ आ गया। सबसे पहली बात, हदीस की बात करते हैं, हम तो हदीस को मानना है ना। हमारी निजात जो है वो अल्लाह के कलाम पर और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहदीस हैं, सुन्नत हैं, उन पे अमल करके ही होगी, और तीसरा तो कोई रास्ता नहीं है ना। उस लिहाज से हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले हदीस को देखना है। हदीस कह रही है जिसने फातिहा नहीं पढ़ी उसकी नमाज ही नहीं हुई। अब जो फातिहा नहीं पढ़ते, पहले तो अपनी नमाज का आप देख लें। मैं फतवा नहीं लगा सकता, मैं सिर्फ बात पहुंचा सकता हूं जो मुझे पढ़ने के बाद समझ आई है, उलमा इकराम को सुनने के बाद समझ आई है, और थोड़ी सी दिमाग को भी लड़ा लिया मैंने ना। अच्छा, अब पहले जो भाई हैं जो बिल्कुल ही नहीं पढ़ते, अरे भाई इमाम साहब तो और भी चीज़ें पढ़ रहे हैं, तो आप खामोश हैं सारी नमाज में, फिर पूरी नमाज को ऐसे जाने दें, खलास वो निकल गए। दूसरे भाई हैं जो कहते हैं फजर जोहर असर में आपने, फजर मगरिब इशा में आपने नहीं पढ़नी और जोहर असर में आपने पढ़नी, वो पढ़ते हैं। भैया, ला सलात लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहतिल किताब, आपको पढ़ना ही पढ़ना है। अच्छा, तीसरे जो बिल्कुल पढ़ते हैं, हर हर रकत में पढ़ते हैं, इमाम के पीछे हो, जहरी हो, सरी नमाज हो, वो पढ़ते ही पढ़ते हैं। मेरा मौक़िफ़ और मेरे हदीस के मुताबिक और मेरे इल्म के मुताबिक जो 1% से भी कम है, आपने पढ़नी ही पढ़नी है, कुछ भी हो जाए।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو تیسرے مسلمان بھائی جو پڑھتے ہی پڑھتے ہیں وہ کہاں پڑھیں؟ اب میں نے کیا دیکھا کہ 10 میں سے 9 امام ماشاءاللہ ایسے ہیں کہ جو فاتحہ پڑھتے ہیں اس کے بعد وقت ہی نہیں دیتے کہ مقتدی جو پیچھے نمازی ہیں وہ بھی پڑھ لیں. اگر وقت ہی نہیں دیتے، ارے بھائی اب وقت نہیں دیں گے تو پڑھیں گے کہاں؟ اب قرآن پڑھا جا رہا ہے تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم قرآن سنیں نا خاموشی سے، لیکن ہمیں تو پڑھنے کا ٹائم دینا. اب وہ ٹائم نہیں دیتے. اب ہمارا قصور کیا ہے؟ ہم تو پڑھیں گے بھیا. اگر تو امام صاحب سلو پڑھیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم تو اس میں پڑھ لیں. جب امام صاحب کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم اس طرح پڑھ لیں ساتھ ساتھ. لیکن میں کیا کرتا ہوں ساتھ ساتھ نہیں پڑھتا، پھر توجہ نہیں رہتی. تو امام صاحب جب ختم کرتے الضالین آمین تو میں پھر فوراً اپنی فاتحہ پڑھ لیتا ہوں. امام صاحب کے لیے شروع کرتے ہیں اور پھر میں کیا کروں؟ پھر حساب دینا خود ہی جا کے خاموش رہ جائیں تو کیا پرابلم ہے؟ جلدی کیا آپ کا کام ہی یہی ہے. تو آپ کو پرابلم کیا ہے؟ اب جیسے ٹیکسی ڈرائیور ہے، اچھا ٹیکسی ڈرائیور میں اکثر کہتا ہوں کہ ان کی پھرتیاں بڑی ہوتی ہیں. معذرت ٹیکسی والے بھائی جو ہمارے کبھی ایسے ایسے جاتے ہیں، لوگوں کو ڈسٹرب کرتے ہیں، گاڑیوں کو ڈسٹرب کرتے ہیں. بھیا آپ کا کام ہی یہی ہے. آپ کا ہاتھ بہت اچھا بیٹھا ہوتا ہے پورے دن چلا چلا کے، آپ ایکسپرٹ ہیں، دوسرے ایکسپرٹ نہیں ہیں. تو آپ کا یہی کام ہے آپ ذرا دھیمے سے نارمل چلائیں. بتانے کا مقصد ہے کہ آپ کا یہی کام ہے. تو امام صاحب کا بھی یہی کام ہے، اور تو کوئی کام نہیں ہے اس کے علاوہ. گلف میں ہمارے ملک میں تو بہت سارے کام ہوتے ہیں ایکسٹرا بھی، یہاں تو کام نہیں. آپ نماز پڑھاتے ہیں اور آپ اندر چلے جاتے ہیں. تو آپ بھیا آرام سے فاتحہ کا ٹائم دے دینا. آپ کو کس نے کہا ہے کہ ان کو فاتحہ کا ٹائم نہیں دینا؟ کس نے کہا ہے آپ کو؟ کس نے کہا ہے؟ امام صاحب مجھے بتائیں آپ کو کس نے کہا ہے؟ آپ نے کیا حدیث نہیں پڑھی؟ ڈیفینیٹلی آپ نے پڑھی ہے. تو آپ خود بھی کچھ سوچ لیں نا. اچھا اب اس کی نماز ہی نہیں ہوئی جس نے فاتحہ نہیں پڑھی. اب نماز ہی نہیں ان کی ہو رہی، اب فاتحہ نہیں پڑھ رہے. قبول ٹھیک ہے اللہ نے کرنا میں مانتا ہوں، لیکن کچھ خود بھی تو کرنا پڑے گا نا. ایک اور مسئلہ یاد آ گیا. جب امام صاحب سورۃ فاتحہ پڑھ لی، اس کے بعد سورت بھی پڑھ لی، اس کے بعد جب رکوع میں جاتے ہیں تو ہمارے بھائی جو پیچھے ہوتے ہیں نا گیٹ سے باہر، گیٹ کے اندر اگر بڑی مسجد ہے دوڑتے ہیں، بھاگتے ہیں، فوراً پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں کسی طرح رکوع میں مل جائے. اچھا رکوع میں انہوں نے جو سنا ہے سمجھا ہے جو ان کو بتایا گیا کہ آپ رکوع میں مل گئے، آپ کو رکعت ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کی رکعت ہو گئی. سوال فاتحہ کدھر ہے؟ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب ہے نا. حدیث کے مطابق تو فاتحہ پڑھنی ہے نا. اب جب آ کے اب رکوع میں مل گئے، شامل ہو گئے، تو آپ نے تو فاتحہ پڑھی نہیں. ارے بھیا آپ دوبارہ اس رکعت کو ریپیٹ کر لو. کس نے کہا ہے؟ کون لوگ ہیں؟ کون سا ریفرنس ہے؟ مجھے بھی دیں پلیز. میں میری عمر بتا دیتا ہوں، 1975 کی پیدائش، آپ کیلکولیٹ کر لیں. اتنے سال مجھے نہیں ملی، آپ کو ملی، آپ میری رہنمائی کر دیں. مشکل تو نہیں ہے، علم ہے نا، علم بانٹ سکتے ہیں ایک دوسرے کو. میری بھی تو رہنمائی کریں. آپ جب عصر میں آئے فاتحہ نہیں پڑھی آپ نے، تو آپ کے تو رکن ہی آپ نے ایک رکن تھا نا، ایک قیام کا رکن تھا نا، ایک آپ نے بھی کرنا تھا. کہاں گیا؟ آپ رکوع میں ملے اور آپ کی جماعت ہو گئی، نماز ہو گئی. ارے بھیا یہ پورا جسم ہے، یہ بازو اس میں نہیں ہے. جسم میں کیا جسم کمپلیٹ ہے؟ ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا، کمپلیٹ نہیں ہو سکتا. اسی طرح نماز کا بھی ایک رکن ہے نا. آپ نے رکن مس کر دیا اور آپ کے اب رکوع میں مل گئے، آپ کہتے ہیں آپ کی رکعت ہو گئی. نماز میں کوئی چیز کم ہو جائے یا زیادہ ہو جائے تو ہمیں کہا ہے سجدہ صاف کریں آپ، ٹھیک ہو گیا. ایسے ہی ہے نا. تو آپ بھی تو پہلے ہی کھا گئے ہیں رکن، لیٹ آئے ہیں، پورا کیا ہی نہیں. تو پہلے آؤ نا بھیا. روز ہمیشہ ہی آ کے بس بھاگنا دوڑنا شروع کر دینا نماز کے لیے، دوڑا بھی نہ کرا کرو. احترام سے آیا کرو، تھوڑا تیز چل کے آیا کرو، دوڑا مت کرا کرو کہ رکوع مل جائے. آگے آپ کی فاتحہ بھی آپ نے کھا گئے اپنی، اور رکوع میں آ کے آپ نے رکعت بھی اپنی کھا گئے. اگر فاتحہ بھی کھا گئے تو آپ کی تو نماز ہی وہ اس حساب سے تو معذرت کے ساتھ، باقی اللہ قبول کرے. میرا پوائنٹ آپ سمجھ گئے؟ بس میں چاہتا ہوں کہ پلیز اپنی نمازوں کو سیو کریں، اس کی حفاظت کریں، فاتحہ پڑھیں پلیز. میں نے اپنی ذمہ داری اتار دی، میں نے آپ تک پہنچا دیا، پتہ نہیں کتنے لوگوں تک جائے گا. آپ دوسروں تک اس بات کو شیئر کریں. میں ریکویسٹ کر رہا ہوں، نماز ہماری گئی، قبول نہیں ہوگی شاید. فائدہ اتنی محنت کرنے کا. پلیز تھوڑی سی عقل لڑائیں، تھوڑی سی خود پڑھیں. صحیح بخاری کا حدیث 756، صحیح مسلم میں بھی باقی حدیث کی کتاب ملے گی. پلیز تھینک یو ویری مچ، شیئر اٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.